बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अली इन्फॉर्मेशन टीवी में आपको खुशामदीद कहता हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे विटामिन सी की कमी की 15 वाज़ेह निशानियाँ कौन कौन सी हो सकती हैं, और वीडियो के एंड पे मैं आपको बताऊँगा कि विटामिन सी की कमी को आप कैसे पूरा कर सकते हैं। नाज़रीन, हमारे मुल्क पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में होता है जहाँ लोगों की एक बड़ी तादाद ग़िज़ाई किल्लत का शिकार है, और मुनासिब खुराक ना खाने की वजह से पाकिस्तान में लोगों की जिस्मानी नशोनुमा तकमील नहीं पाती, और खुराक और विटामिन की कमी इन्हें बहुत सी बीमारियों का शिकार बना देती है। विटामिन सी हमारे जिस्म में इंतहाई अहम किरदार अदा करता है। यह हार्मोन्स को दुरुस्त रखता है, प्रोटीन बनाता है, जिस्म के लिए ज़रूरी अमाइनो एसिड बनाता है, हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है, खून ले जाने वाली शरियानों को दुरुस्त रखता है, ज़ख्मों को भरता है, जली हुई जिल्द को ठीक करता है। विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट है जो हमारी कुव्वत मुदाफ़ियत को मजबूत बनाता है और जिस्म को आयरन जज़ब करने में मदद देता है। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम इस बात को जानेंगे कि विटामिन सी की कमी से जिस्म पर ज़ाहिर होने वाली 15 निशानियाँ कौन कौन सी हैं, जिनका आपको बर वक्त पता चल जाए तो आप अपनी विटामिन सी की कमी को आसानी से पूरा कर सकते हैं। नंबर 1, खुरदरी और नाहमवार जिल्द। नाज़रीन, विटामिन सी हमारे जिस्म में कोलाजिन, जो कि जिल्द को तंदुरुस्त रखने वाली प्रोटीन है, वो पैदा करने में अहम किरदार अदा करता है। कोलाजिन हमारे जिल्द, बालों, हड्डियों, जोड़ों, खून की नालियों को दुरुस्त रखती है। विटामिन सी की कमी हमारे जिस्म की जिल्द को शदीद नुकसान पहुंचाती है और इसे खुरदरा और नाहमवार कर देती है। ख़ास तौर पर जब जिस्म को ये विटामिन 4 से 5 माह तक मुनासिब मिकदार में ना मिल रहा हो तो बाजुओं के ऊपर की जिल्द, रानों की जिल्द और पीठ की जिल्द पर धदरी पैदा होनी शुरू हो जाती है, जिसे विटामिन सी के सप्लीमेंट खाने से दूर किया जा सकता है। नंबर 2, बालों में उलझनें पड़ जाती हैं। विटामिन सी की कमी से जिस्म पर उगने वाले बाल सीधे नहीं रहते और बालों में उलझनी पड़नी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि बालों की सेहत को कायम रखने वाली प्रोटीन की साख्त विटामिन सी की कमी से तब्दील हो जाती है। नाज़रीन, बालों की साख्त में ये तब्दीली विटामिन सी की कमी की बड़ी निशानी है। इससे बाल रूखे और कमज़ोर होकर गिरना शुरू कर देते हैं। नंबर 3, बालों की जड़ों में सुर्ख निशानात का नमूदार होना। नाज़रीन, जिल्द पर बालों की जड़ों के साथ खून की बारीक नालियाँ होती हैं जो जिल्द के उस हिस्से को खून और न्यूट्रिएंट्स मुहैया करती हैं, और जब जिस्म विटामिन सी की कमी का शिकार होता है तो ये बारीक नालियाँ लीक कर जाती हैं और टूट जाती हैं, और बालों की जड़ों पर बारीक सुर्ख निशान नुमाया हो जाते हैं, और ये विटामिन सी की कमी की बड़ी निशानी है, जिसे मुतवातर 2 हफ्ते तक विटामिन सी के सप्लीमेंट खाने से ठीक किया जा सकता है। नंबर 4, नाखनों पर लाइनें और नाखनों का टूटना। नाज़रीन, विटामिन सी जिस्म को आयरन जज़्ब करने में मदद देता है और इसकी कमी आयरन की कमी का बायस भी बनती है, और इन दोनों की कमी नाखनों को कमज़ोर कर देती है। नाखून टूटना शुरू हो जाते हैं और नाखनों पर सफ़ेद और सुर्ख रंग की लकीरें नुमायाँ होना शुरू हो जाती हैं। नाखनों की साख्त में तब्दीली विटामिन सी और आयरन की कमी के अलावा और भी कई वजूहात से पैदा हो सकती हैं, और इस मर्ज़ की तशख़ीस के लिए डॉक्टर से ज़रूर रब्ता करना चाहिए। नंबर 5, जिल्द का खुश्क और डैमेज होना। सेहतमंद जिल्द में विटामिन सी की एक बड़ी मिकदार मौजूद होती है, और विटामिन सी जिल्द को सूरज की रोशनी और दूसरी जिल्द को मुतासिर करने वाली चीज़ों से बचा कर रखता है, और जिल्द पर एक फायर वॉल की तरह काम करता है। विटामिन सी की कमी जिल्द को खुश्क और डैमेज करती है, और इस कमी से जिल्द की सेहत के लिए ज़रूरी प्रोटीन कोलाजिन की पैदावार में भी कमी वाक़ई होती है और जिल्द ख़राब होना शुरू हो जाती है। जिल्द की खुश्की विटामिन सी की कमी की बड़ी निशानी है, मगर यह कई और वजूहात की वजह से भी पैदा हो सकती है, लिहाजा जिल्द के डैमेज और खुश्क होने को सिर्फ विटामिन सी की कमी के साथ मुंसलिक नहीं किया जा सकता। नंबर 6, जिल्द पर एलर्जी और दाग पड़ना। नाज़रीन, जिल्द पर एलर्जी और दाग उस वक्त पड़ते हैं जब जिल्द के नीचे खून फराहम करने वाली नालियाँ लीक कर जाती हैं, और ये विटामिन सी की कमी की एक बड़ी निशानी है। जिल्द पर यह एलर्जी सारे जिस्म पर भी ज़ाहिर हो सकती है और जिस्म के किसी ख़ास हिस्से पर भी ज़ाहिर होती है। जिल्द की इस खराबी की सूरत में विटामिन सी से भरपूर खाने
اور جیسے سٹرس فروٹس وغیرہ اور وٹامن سی کے سپلیمنٹ کا استعمال جسم کی اس کمی کو پورا کر دیتا ہے۔ نمبر 7، زخموں کا جلد نہ بھرنا۔ وٹامن سی کی کمی کولاجن کی مقدار کو کم کرتی ہے اور کولاجن جلد پر زخموں کو جلد ٹھیک کرنے میں انتہائی مددگار ہوتا ہے، اور اس کی کمی زخموں کے بھرنے کا عمل سست کر دیتی ہے۔ وٹامن سی کی شدید کمی پرانے زخموں کو پھر سے ہرا کر دیتی ہے، اور عام طور پر ایسا کئی مہینے وٹامن سی کی مناسب مقدار نہ کھانے سے ہوتا ہے۔ نمبر 8، جوڑوں کے درد اور سوزش۔ ناظرین، کولاجن پروٹین جوڑوں کو تندرست رکھنے میں کلیدی کردار ادا کرتی ہے، اور کولاجن اور وٹامن سی کی کمی جوڑوں میں درد کا باعث بنتے ہیں، اور اس کمی سے چلنے پھرنے سے بھی جوڑوں میں تکلیف پیدا ہوتی ہے، اور بعض دفعہ جوڑوں میں بلیڈنگ کی وجہ سے تکلیف میں مزید اضافہ ہوتا ہے اور سوزش پیدا ہو جاتی ہے۔ عام طور پر اس بیماری میں متواتر 1 ہفتے تک وٹامن سی کا زیادہ استعمال اس بیماری کو ختم کر دیتا ہے۔ نمبر 9، ہڈیوں کا کمزور ہو جانا۔ وٹامن سی ہڈیوں کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے، اور اس کی کمی ہڈیوں کی کمزوری کا باعث بنتی ہے اور معمولی چوٹ سے ہڈی ٹوٹ سکتی ہے۔ نمبر 10، مسوڑوں سے خون آنا اور دانتوں کا گرنا۔ ناظرین، مسوڑوں کی سوزش اور مسوڑوں سے خون آنا وٹامن سی کی کمی کی بڑی نشانی ہے، اور اس وٹامن کی زیادہ کمی مسوڑوں کو جامنی اور بوسیدہ کر دیتی ہے، جس سے دانت مسوڑوں میں ٹک نہیں پاتے اور کمزور ہو کر گر جاتے ہیں۔ نمبر 11، امیونٹی کا کمزور ہو جانا۔ وٹامن سی ایک طاقتور اینٹی آکسیڈنٹ ہے جو قوت مدافعت کو طاقتور بناتا ہے اور جسم کو بیماریوں سے لڑنے کی قوت فراہم کرتا ہے، اور اس وٹامن کی کمی قوت مدافعت کو کمزور کر دیتی ہے، اور وٹامن سی کی کمی کے شکار لوگ انفیکشنز اور جراثیموں سے پیدا ہونے والی دوسری بیماریوں کا جلد شکار ہو جاتے ہیں، اور قوت مدافعت کی کمزوری کی وجہ سے خود بخود ٹھیک نہیں ہوتے۔ نمبر 12، وٹامن سی آئرن کی کمی پیدا کرتی ہے۔ ناظرین، وٹامن سی اور آئرن کی کمی ایک دوسرے سے منسلک ہیں، اور اس کمی سے چہرہ پیلا ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس کی سرخی غائب ہو جاتی ہے۔ ورزش کے دوران سانس پھولتا ہے اور جسم جلد تھکاوٹ کا شکار ہو جاتا ہے، اور اکثر سر درد کی شکایتیں رہتی ہیں۔ اس کمی کو آئرن سپلیمنٹ اور وٹامن سی سپلیمنٹ کھا کر اور ایسے کھانے کھا کر جو ان دونوں کیمیا پر مشتمل ہوں پورا کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 13، تھکاوٹ اور موڈ کا خراب ہونا۔ ناظرین، یہ وٹامن سی کی کمی کی 2 ایسی علامات ہیں جو اس وٹامن کی کمی کی صورت میں فوراً ظاہر ہوتی ہیں، اور ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ چڑچڑاپن اور تھکاوٹ وٹامن سی کی کمی کی ابتدائی علامات ہیں، جنہیں فوراً پہچان کر اس کمی کو دور کر لینا چاہیے تاکہ کسی بڑے نقصان سے بچا جا سکے۔ نمبر 14، وزن کا بلا وجہ بڑھنا۔ وٹامن سی جسم میں چربی کو پگھلاتا ہے، ذہنی تناؤ پیدا کرنے والے ہارمونز کو کنٹرول کرتا ہے اور جسم میں سوزش پیدا نہیں ہونے دیتا۔ ماہرین کی تحقیقات کے نتائج کے مطابق وٹامن سی کی کمی جسم میں چربی پیدا کرتی ہے، خاص طور پر پیٹ کے اوپر۔ نمبر 15، ہارٹ فیل ہونا اور دل کی بیماریاں۔ ناظرین، وٹامن سی جسم کا اہم پانی میں حل پذیر اینٹی آکسیڈنٹ ہے جو جسم کے سیلز کو خراب ہونے سے بچاتا ہے اور تکسیدی تناؤ سے پیدا ہونے والے ریڈیکلز کو اعضاء خراب کرنے نہیں دیتا اور جسم کو سوزش سے بچاتا ہے۔ وٹامن سی کی کمی دل کی بیماریوں کا باعث بنتی ہے، اور ایک تحقیق کے مطابق ایسے افراد جو اس وٹامن کا کم استعمال کرتے ہیں ان میں 40% ہارٹ فیل ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں وٹامن سی مہیا کرنے والے بہترین کھانے کون سے ہوتے ہیں اور فروٹس کون کون سے ہوتے ہیں۔ ناظرین، قدرت کے بہت سے کھانے وٹامن سی کے خزانوں سے بھرپور ہیں۔ اگر ہم فروٹس کی بات کریں تو اس میں چیری، امرود، لیچی، لیمو، مالٹا، کینو، موسمی، اسٹرابری، پپیتا وغیرہ شامل ہیں، اور بہت سے کھانے ہیں جو وٹامن سی کی کمی کو پورا کرتے ہیں۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو انفارمیشن اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔